आजमी साहब, मैं मुख्तसर किए देती हूँ अपने सवाल को। ये बताइए गا कि हुकूमत के कुछ जो रहनुमा हैं वो दावत दे रहे हैं मुज़ाकरात की पीटीआई को, कुछ कह रहे हैं कि जिन्हें इरफान सिद्दीकी साहब का मैंने हवाला दिया, ये मुज़ाकरात की ज़रूरत ज़्यादा किसे है, ये मैं आपसे जानना चाह रही हूँ दोनों पार्टियों में से। देखिए, अगर आप हुकूमत को देखें, 2 साल पहले जब तकरीबन इमरान खान साहब की हुकूमत का खात्मा हुआ, तकरीबन वही लोग इस वक्त इक़्तिदार में हैं और मसलसल इनका अगर आप देख लें कि ये कहते रहे कि इकॉनमी बेहतर हो जाएगी, सूरत-ए-हाल बेहतर हो जाएगी, बहुत सारी चीजें ठीक हो जाएंगी, और पर उसमें से 1% भी अगर आप कहें तो इन्होंने कुछ अचीव नहीं किया, ना सियासी तौर पे, ना ही मौशी तौर पे, ना ही अगर आप माशरती तौर पे देख लें, किसी भी जगह पे आप देख लें, आपको लगता है ऐसे है कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई मसला है, कोई भी शोबा आप उठा के देख लें। तो इसी वजह से अगर आप ये मुज़ाकरात की बात भी देखें तो हुकूमत का बयानिया पहले ये है कि इनके साथ कभी बातचीत नहीं हो सकती। अगर कुछ दिन पीछे हम चले जाएं तो हुकूमती वुज़रा टीवी पे बैठ के कह रहे थे कि इनके ऊपर तो पाबंदी लगानी है हमने। फिर उसके बाद दोबारा एक मुज़ाकरात की बात आई। तो मेरे ख्याल में इस वक्त मुज़ाकरात से हुकूमत को भी पता है कि हुकूमत कुछ अचीव नहीं करेगी। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ कभी भी मुज़ाकरात के जरिए हुकूमत को तस्लीम नहीं करेगी, और तहरीके इंसाफ को भी पता है कि जो लोग हमारे मैंडेट के ऊपर हुकूमत में बैठे हुए हैं उनसे मुज़ाकरात करके हम भी कुछ अचीव नहीं करेंगे। तो मुझे नहीं लगता कि दोनों तरफ से कोई संजीदा ख्वाहिश है कि हुकूमत के साथ, या पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की ख्वाहिश है हुकूमत की कि उनके साथ मुज़ाकरात हों। तो इस वक्त मुझे ना वो मुज़ाकरात होते हुए नजर आते हैं, ना ही उसकी मुझे लगता है कि किसी को जरूरत है अगर मुज़ाकरात हों। जी। अच्छा, मैं ये अर्ज करना चाह रहा था कि मुझे ये लगता है कि मुज़ाकरात की सबसे ज्यादा जरूरत आवाम को है इस वक्त, बिकॉज हैरत इस बात की है कि कोई भी दौरे हुकूमत हो, भले वो तहरीक इंसाफ का रहा हो, भले वो पीडीएम की उन जमातों का रहा हो, या भले अभी ये अपडेटेड फॉर्म जो पीडीएम की कह सकते हैं उनकी हुकूमत रही हो, इसमें पिस्ते आवाम ही हैं। नो मैटर व्हाट यू से अबाउट इट, पर्क्स हैं, प्रिविलेजेस हैं। अब ये जो जमात इस्लामी का जो धरना है, इसके हवाले से ये कुछ चीजें इसलिए अच्छी लगी कि वो बातें आपके दिल को लगती हैं। क्यों? अगर बिजली के मसाइल हैं, बिजली के बिलों के मसाइल हैं, आवाम सफ़र कर रहे हैं। अगर सैलरीड क्लास के ऊपर इजाफी टैक्स के मसाइल हैं, मैं कंपैरिजन करता हूं कि भाई वैसे आप भारत से बिलाशुबा नफरत करें, उसकी पॉलिसीज से नफरत करें, लेकिन जो आवाम को जिस तरीके से फैसिलिटेट कर रहे हैं तो उस चीज़ों को हम थोड़ा सा मस्तार ले सकते हैं। वहां पर फार्मूलाज देखें कि टैक्स किस तरह से राइज किया जाता है, या ये डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्सेस का तनासुब क्या है, बिजली की फी यूनिट कीमत क्या है। साउथ एशिया की कंट्रीज को इसलिए कंपैरिजन करें आप उनके साथ कि आप कहते हैं कि वो तो हमारे जैसे हैं, लेकिन इकोनॉमी में डिफरेंट है। तो ये कहीं ना कहीं तो खराबी है ना अतर साहब? जी देखिए, वो क्यों है, आपने जो भारत की टैक्सेस में ये उनको रिलीफ मिल रहा है, बिजली उनको सस्ती मिल रही है, ये क्यों है? उसकी बुनियादी वजह क्या है? आपको पता है भारत के पिछले कितने बजट, 4, 5, 6 बजट तकरीबन एक ही वजीर खजाना ने पेश किए हैं, और पाकिस्तान की आप देख लें कि यहाँ पे कितने 5-6 सालों में कितने वजीर खजाना बदल चुके हैं। दूसरी बात, भारत में अभी 1 अरब लोगों ने वोट डाला है। क्या वहां पे कोई आवाज आई कि जनाब हमारे मैंडेट के ऊपर कोई और बैठा हुआ है? जब आप एक जो डिश है उसकी बुनियादी चीज, आप ये कह रहे हैं कि हमने कढ़ाई गोश्त बनाना है बगैर गोश्त के, कढ़ाई लेके बैठे हुए, तो गोश्त तो जब तक मसला ये है कि जब बुनियादी आंसर ही आपका पूरा नहीं है, जब आपके मुल्क के अंदर जो 8 फरवरी के इलेक्शंस हुए उसमें आवाम का क्या, उनके हकीकी वोट लेने वाले इस वक्त इक़्तिदार में हैं या 2018 में थे या 2013 में थे? मतलब एक ये वो बहस है जो पाकिस्तान में कभी खत्म नहीं होती। अच्छा साहब, लेकिन तो बात ये है कि आप जो बात फरमा रहे हैं, मैं उसमें मेरा अपना क्वेश्चन बेसिकली ये है कि वहां पर आपने कहा कि पिछले 4-5 साल से एक ही हुकूमत या एक ही साहब बजट पेश कर रहे हैं, तो दैट इज बिकॉज ऑफ द परफॉर्मेंस। और दूसरी चीज ये नहीं है कि उनके पास कोई फार्मूला नहीं है आवाम की बेहतरी का, ये नहीं है कि उन्होंने अपने दौर में 4 से 5 वज़राए खजाना चेंज कर दिए क्योंकि उनके पास भी कोई सोल्यूशन नहीं था। तो दैट इज ऑल्सो अ प्रॉब्लम ना, कि अगर वो दौरे हुकूमत देखें और कहें कि उसके बेस पर वो मैंडेट होना चाहिए, तो उन 3.5 साल में भी तो आवाम को एट दी एंड कुछ नहीं मिला था। मैं बात कर रहा हूं आवाम को रिलीफ की। आवाम की ख्वाहिश तो अपनी जगह मौजूद है, रिलीफ क्यों नहीं कोई दे पाता? जी, अब अवाम को देखें ना, अवाम को रिलीफ वो देंगे ना जो अवाम के हकीकी नुमाइंदे हैं। मसला ये है कि मसला जिस फरीक का मसला है, अगर उसकी कोई से ही नहीं तो फिर उसको तो उस तरह रिलीफ नहीं मिलेगा। अगर पता हो कि जनाब जिनके नुमाइंदे हैं हकीकी वोट से वो आए हुए, तो तभी मसला हल होगा। ये नहीं हो सकता कि आप जो है कि इसी तरह इक़्तिदार में आ जाए और फिर आप अवाम की मसाइल हल करें। जो इक़्तिदार में आता है, जिस मकसद के लिए आता है, वो मकसद हल करता है। अभी जो लोग इक़्तिदार में, उनका अपना मसला ही खत्म नहीं हो रहा, उनकी अपनी लेजिटिमेसी का मसला खत्म नहीं हो रहा, उनके अपने मसाइल खत्म नहीं हो रहे, तो वो कैसे
عوام کے مسائل ختم کریں گے. تو بنیادی چیز یہ ہے کہ وہ حکومت ہو جو حقیقی نمائندہ حکومت ہو, جس کے پاس مینڈیٹ ہو, جس کے پاس کم سے کم عوامی سپورٹ ہو. جب آپ نے سخت فیصلے بھی لینے ہوتے ہیں تو آپ کو عوام کی سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے. آج سارے عوام جی اطہر, ہم بہت سارے ہم کالمز پڑھ رہے ہیں تجزیہ کاروں کے, صحافیوں کے, وہ انڈیکیشن دے رہے ہیں جی بہت کچھ تبدیلی ہو سکتی ہے. خواجہ آصف کا بھی بیان اکتوبر کی بات کر رہے ہیں, خود پی ٹی آئی ری الیکشن کی بات کر رہی ہے. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ فرض کریں جب نہیں ہے ابھی خیر چانس, لیکن الیکشن ہو جاتے ہیں تو ہمارے پاس اتنی رقم ہے جو ہم اس پہ خرچ کر سکیں. دوسرے ایسی کیا چینجز آ جائیں گی, ایسی کیا اصلاحات ہو جائیں گی کہ جو موجودہ رزلٹ ہیں اس سے کوئی بہت مختلف رزلٹ ہوگا یا بالکل ہی وہ ایکسیپٹیبل ہو جائیں گے سب کو. اس سارے عرصے کے دوران اگست سے لے کے دسمبر تک ایسا کیا ہو جائے گا کہ پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ جی الیکشن ہو جائیں نئے؟ دیکھیں, سیاسی جماعتیں تو اسی طرح کہتی ہیں کہ بس اب ہم اقتدار میں آنے والے ہیں اور چیزیں تبدیل ہونے والی ہیں. وہ تو ہر سیاسی جماعت کا اسی قسم کا بیانیہ ہوتا ہے. لیکن ایشو یہ ہے کہ ابھی جو موجودہ حکومت ہے وہ اتنی خائف کیوں ہے, اس کو کس چیز کا ڈر ہے؟ موجودہ حکومت کے پاس تو بڑی میجورٹی ہے. پاکستان تحریک انصاف کو اگر مخصوص نشستیں مل بھی جاتی ہیں تو اس کے بعد بھی ان کی میجورٹی ختم نہیں ہوگی. ان کو کیا گارنٹی ہے خواجہ آصف کو کہ اکتوبر نومبر تک ان کو کوئی نہیں چھیڑے گا؟ یہ بڑا کوشچن ہے. اگر حکومت اکتوبر نومبر تک کسی نے نہیں چھیڑ دی تو خدا نہ خواستہ اکتوبر نومبر میں کون سا یہاں پہ یوگوسلاویہ کا آئین آ جائے گا, تو اس کے بعد ان کو کس نے چھیڑنا ہے؟ تو یہ بڑا ایشو ہے. جب آپ کی حکومت ان چیزوں کے اوپر کھڑی ہو کہ اکتوبر تک ہمیں کوئی نہیں چھیڑے گا یا نومبر تک ہمارے پاس یہ گارنٹی ہے, تو پھر آپ عوام کے مسائل حل نہیں کرتے, آپ اپنے مسائل حل کرنے کی جستجو میں لگے رہتے ہیں. تو وہی بات جو میں نے پہلے کی کہ حکومت ایسی ہو جس کو کم از کم یہ تو پتا ہو کہ اس کا اپنا مستقبل جو ہے وہ خطرے میں نہیں ہے. یہاں تو فارم 45 اور 47 کی بحث ہی ختم نہیں ہوتی, تو پھر دیگر مسائل جو حقیقی مسائل ہیں, ایک مسئلہ اور بھی ہے نا, مہنگائی ہوگی جس کی جانب آپ اشارہ کر رہے ہیں, اس کی طرف کون توجہ دے گا؟ جو عوام کے وہ کہتے ہیں نا کہ ووٹ پر بھی منتخب ہو کے آتے ہیں, اگر 2/3 میجورٹی ہو تو وہ محاذرائی کی طرف جاتے ہیں بعض اوقات, اور اگر سمپل میجورٹی ہو یا حکومت بنی ہو اس طرح سے تو پھر اس کا چکر یہ ہوتا ہے کہ وہ خوشنودی کے لیے دیکھتے رہتے ہیں. تو یہ پھر عوام کے مسائل کا تو الٹیمیٹلی کوئی بھی نہیں سوچ پاتا. یہ بھی تو ایک کنسرن ہے, کاز آف کنسرن. جی بالکل صحیح, یہ صحیح کنسرن ہے کہ عوام کے مسائل کو لوگ نہیں اس کے حوالے سے سوچتے. لیکن اگر بار بار اگر آپ کسی کے مسائل کے اوپر بات نہیں کریں گے, اس کا کام نہیں کریں گے, اور اگر اس بندے کے اختیار میں ہوگا تو وہ بندہ آپ کو وہاں سے ہٹا دے گا. آپ ایک دفعہ نہیں کریں گے, 2 دفعہ نہیں کریں گے, تو تیسری دفعہ وہ کہے گا یار اب اس کو میں نے چانس نہیں دینا, اس کو میں فارغ کر رہا ہوں. تو یہ وہ اصل چیز ہے کہ جس کا مسئلہ ہے اس کے ہاتھ میں طاقت نہیں ہے کہ میں اس کو لے آؤں گا یا میں اس کو فارغ کر دوں گا. جب وہ ہو جائے گا, جب حقیقی نمائندے ہوں گے, اوور دا ایئرز بار بار لوگ چینج ہوتے رہیں گے, تو پھر ان کو پتا ہوگا کہ ہم نے عوام کے مسائل حل کر دیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو بھی ہمارا سارا سسٹم ہے اس وقت, اس میں آپ کی بات سے میں 100% ایگری کرتا ہوں. لگتا یہ ہے کہ صرف حکمرانوں کے جو مسائل ہیں یا حکمران اشرافیہ کے جو مسائل ہیں ان کی طرف توجہ ہوتی ہے, ان کی مراد کی طرف توجہ ہوتی ہے. جو حقیقی عوامی مسائل ہیں ان کی طرف ہمیں اس پر توجہ نظر نہیں آتی. بالکل, اور اس کے لیے ظاہر ہے گوہر اعجاز صاحب کا ہم بڑا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ان کی جو انہوں نے سوشل میڈیا پر آ کر ٹویٹس کیا, اب وہ بحث ہو رہی ہے آئی پی پیز کے حوالے سے. اطہر, لاسٹ تھنگ, یہ جو جماعت اسلامی کا دھرنا احتجاج ہے, یہ آپ کو لگتا ہے بس اب پیک پہ چلا گیا, اب ختم ہو جائے گا, یا کچھ اچیو کر سکیں گے لوگ؟ نہیں, دیکھیں, ایک تو انہوں نے پبلک سینٹیمنٹ کو گیج کیا ہے اور جو حقیقی عوامی مسائل ہیں اس کے اوپر وہ بات کر رہے ہیں, اور حکومت کی جانب سے بھی ان کو کافی رعایت ہوئی ہے. آپ یہی اگر آپ دیکھیں 4 بندے تحریک انصاف کے کھڑے ہوتے تو ابھی تک 15 مقدمے اور دفعہ 144 کے مقدمے, تو یہاں پہ بھی آپ کو لگتا ہے کہ کچھ لوگوں کو احتجاج کے لیے رعایت ہے. ٹی ایل پی والے آئے, وہ بھی آ کے بیٹھے رہے, یہ لوگ آئے ہیں, یہ بھی بیٹھے. آپ دیکھ لیں اب تک کتنے مقدمے ہوئے, اور دوسری طرف تحریک انصاف اگر ایک ریلی بھی نکالے تو شام تک 35 مقدمے ہو جاتے ہیں. تو یہ حکومت کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے کہ سب کو برابر موقع دیا جائے. جو احتجاج کرنا چاہتا ہے ضرور کرے, اور جو احتجاج کر رہے ہیں ان کو بھی خیال رکھنے کی ضرورت ہے کہ آپ کا آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے کریں, اور عوام کی سپورٹ تو یقیناً ملے گی. عوام تو اس وقت تنگ آئے میں. پر یہ آئی پی پیز والا معاملہ بھی, مطلب دیکھیں, اب جس طرح انوار اللہ کاکڑ صاحب بھی اس پہ بول رہے ہیں, گوہر اعجاز صاحب بھی بول رہے ہیں, تو یہ کچھ عرصہ پہلے تک تو یہ لوگ حکومت میں تھے, اس وقت انہوں نے کیوں نہیں کہا. اچانک اب ان کو یہ بھی چیزیں یاد آ گئی ہیں. پر یہ مسئلہ بڑا سنگین ہے,
اور اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ اطہر, بہت شکریہ. اور ہم نے کوشش کی جو اوور آل جس سیاست میں ہو رہا ہے اس پر بات کریں, جانیں کہ بھائی اسلام آباد میں کیا جو صحافی ہیں وہ سوچ رہے ہیں ساری صورتحال پر.